अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफ़ें अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू को लायक और ज़ेबा हैं कि जिस अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू ने मेरे तमाम हीरा ग्रुप फैमिली को कुछ अपडेट देने का मुझे मौका इनायत फरमाया। आज मैं बेलापुर ऑफिस नई मुंबई में बैठी हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह आप सबसे जो है कुछ बातों का अपडेट देना चाहती हूँ, ताकि इसलिए कि हर किसी को एक अलग अलग मैसेज मिले, अलग अलग लोगों की तरफ से मिले। तो एक मैसेज मेरे तरफ से मिलेगा तो आप सबको इंशाअल्लाह मैं उम्मीद रखती हूँ अल्लाह की ज़ात से आप सबको इत्मीनान होगा और सुकून होगा। तो इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो बेलापुर ऑफिस है 6 फरवरी को ओपनिंग हुई और अल्हम्दुलिल्लाह हीरा डिजिटल गोल्ड को जो है लॉन्च किया गया। अल्लाह का बहुत बड़ा फजल है, एहसान है रब का कि हीरा डिजिटल गोल्ड को लॉन्च किया गया। और उसके बीच में आपको सबको काफ़ी प्रॉब्लम्स को भी फेस करना पड़ा, जो मेरे सपोर्टर हैं, जो मेरे मेंबर हैं, सबको भी, क्योंकि उसमें कुछ गलत लोग भी आ जाते थे, कुछ रेंट के लोग भी आ जाते थे जो हमें परेशान करना चाहते थे और हमको हीरा ग्रुप वापस चलाने नहीं देना चाहते थे। इसलिए मैं आप सबको आज बताना चाहती हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन जो मैं बेलापुर ऑफिस में सबको, हमारे मुंबई के जितने भी महाराष्ट्र के या कहीं के भी कस्टमर हैं, तो मैंने कहा कि जिसको भी देना है 20% इंशाअल्लाह तुमको इमीडिएटली जो ज़रूरियात है उसके लिए देने का मैंने इधर वादा किया है। और दूसरी बात क्या है, उस पर काम चल रहा है इंशाअल्लाह। अल्लाह के फजल से जितने भी लोगों को ऑनलाइन फिलअप करने नहीं आया उनके भी लिए अल्हम्दुलिल्लाह मैंने ये किया है। अब जो लोग कंटिन्यू किए हैं वो लोगों का अल्हम्दुलिल्लाह बिजनेस डिजिटल गोल्ड में कंटिन्यू है, और जो लोग डिसकंटिन्यू किए हैं उनका बिजनेस डिसकंटिन्यू हो गया है और उनका पेमेंट अल्हम्दुलिल्लाह जिनको मिलना था मिल गया है, जिनको मिलना है वो और भी अल्हम्दुलिल्लाह उनको भी मिल जाएगा अल्लाह की फजल से। पहले दिन से मैं यही कहती आ रही हूँ कि आप सबको कोई फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, आप सबको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप सबको किसी भी तरह का गम ये करने की ज़रूरत नहीं है। इंशाअल्लाह आप सब खुशी से इत्मीनान से रहें। अब मैंने वादा किया था, उस दिन सब लोग बोल रहे थे चीख चीख के कि आपा तुम आई है रिबन काट कर चली जाओगी, फिर हमारा कौन देखेगा। मैंने उस दिन वादा किया था आपसे कि नहीं, मैं 10 दिन इधर रुकूंगी और आप सबके तमाम लोगों के हालात को सुनूंगी, आपके तकालीफ़ों को सुनूंगी, आपके इमरजेंसियों को सुनूंगी, आपके ज़रूरियात को मैं सुनूंगी इंशाअल्लाह। खुद बैठ कर मैंने पर्सनल हैंडल किया, मगर ये व्हाट्सअप करते ही फाइनल उनको इमीडिएटली पेमेंट मिल जाना ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। आपका जब IBG आएगा आपको 3 लेवल पे चेक किया जाएगा। पर है अल्लाह रब्बुल आलमीन के फजल व करम से, हमारी लीगल टीम की तमाम मेहनत से थोड़े मेंबरों को ऐड कर लो तो हमारा भी कुछ नाम हो जाएगा। कुछ ऐसे बहुत सारे चीज़ें चलते हैं, कोई बात नहीं है उसमें, मैं हर किसी का रेस्पेक्ट करती हूँ। अगर आपको जो पैसे दिलाना चाहते हैं मैं उनका भी रेस्पेक्ट करती हूँ। मैं अल्हम्दुलिल्लाह जो आपकी इंसाफ करना चाहेंगी मैं आपके साथ खुद हूँ, क्योंकि मैं पूरी लड़ाई तुम्हारे लिए ही लड़ी हूँ कि मेरे मेंबर्स को जो है तकलीफ आई है। मगर आप सब मुझे डेली मुलाकात किए, मेरे हर दिन एक बार आपको बात हुई और एक सेशन में, 2 में, 3 में, 4 ट्रिप में, क्योंकि जितने लोग हो सकते थे उतने लोगों को सबको मैंने अल्हम्दुलिल्लाह बात किया। आप सबके करीब से तकलीफ देखने के बाद हर दिन रात में मेरे आंखों में आंसू आते हैं कि कब अल्लाह ताला आपके तकलीफ़ों को जो है पूरा कर देगा। मालूम है पैंडेमिक आया, तो कोविड-19 आया, बिजनेसेस सबके भी स्टाफ हैं और बहुत सारे बेवा यतीम औरतें, जो गरीब औरतें और मजलूम औरतें हीरा ग्रुप पे डिपेंड थे, कुछ लोगों के लिपट में उनको भी तकलीफ पहुंची है, बहुत सारे घरों को तकलीफ पहुंची है, बहुत सारे इससे। तो इंशाअल्लाह मैं यहाँ आकर जो है आप सबको यही समझा रही थी कि कंपनी का अगर तुमको रिटर्न चाहिए, अगर किसी का मिसिंग है, किसी का IBG फिलअप नहीं हुआ है, तो इसमें क्या है, आप एक बंदा एक पेपर में 10 लोगों का लिख कर दे देंगे, हम उस पर काम नहीं कर सकेंगे। एक IBG मेंबर एक का ही उसकी प्रॉपर्टी होती है, वो उसी के बारे में इंशाअल्लाह पूछ सकते हैं। उसके बाद मैंने समझा दिया कि डिजिटल गोल्ड को भी लॉन्च किया है। अल्हम्दुलिल्लाह आप काइन भी परचेज कर सकते हो, आप अपने वैलेट में डिजिटल गोल्ड भी आगे चलकर ले सकते हो इंशाअल्लाह। और दूसरी बात क्या है,
कि आगे चलकर कंपनी के जो प्रोग्रेस है, जो तिजारत है, वो बहुत अच्छी चलेगी। जो भी कंटिन्यू किए ही मेरे मेंबर्स, मैं उनको मुबारकबादी देती हूँ। ऐसे हालात में जबकि लोग भरोसा करना छोड़ दिए थे कंपनी पर, आपने कंटिन्यू पे क्लिक करके मेरी हिम्मत और अफजाई को बढ़ाया है। और जिन्होंने विड्रॉल लिया है उनको भी मैं मुबारकबादी पेश करती हूँ, क्योंकि उन्होंने इतने दिन मेरे साथ में खड़े रहे और हर वक्त मुझ पर भरोसा किया है। हाँ, मगर जो है अपॉइंटमेंट लेने का जो तरीका है ऑफिस में, आप अपॉइंटमेंट ले लीजिए। अपॉइंटमेंट लेने के बाद आपको एक गेट पास मिलेगा। वो गेट पास से आप खुशी से एंटर हो जाइए ऑफिस में। खुशी से आपको वेलकम कहने के लिए हमारे 50 स्टाफ बैठ के काम कर रहे हैं ऑफिस में, आपके लिए काम कर रहे हैं। आप अंदर आइए, आराम से बैठिए, सुकून से बैठिए और बात करिए। आपका क्या प्रॉब्लम है लेटर पर लिख कर दीजिए। इंशाल्लाह मैं यहाँ से काम होने के बाद दूसरी जगह जाऊँगी, वहाँ पर भी वो लेटर्स रात में मुझे पूरे व्हाट्सएप के ज़रिए या ईमेल के स्कैनिंग के ज़रिए पहुँच जाएंगे। इंशाल्लाह मैं देखती रहूँगी अल्लाह के फजल से। अब तो डिजिटल की दुनिया है, कहीं भी रहो तो हमारे सब काम जो है आसानी के साथ इंशाल्लाह चलते रहेंगे। तो मुझे आप सबसे मिलकर एक तरफ बहुत दर्द हुआ आपके दर्दों को सुनकर, आपकी तकलीफ को सुनकर, एक तरफ आपसे मिलकर बड़ी खुशी हुई इतने दिनों के बाद जो है आपसे करीब से देखने का, मिलने का मौका मिला। और हर कोई कहता था मैं मेंबर हूँ, मैं मेंबर हूँ। मैं पहचान नहीं पाती थी कि इतने हमारे मेंबर हैं हीरा ग्रुप के। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ये अल्लाह का शुक्र है। आगे भी चलकर हीरा ग्रुप के ज़रिए आपको अल्लाह बरकतें देता रहेगा और आपको, आपकी फैमिली को, आपके बच्चों को इसमें अल्लाह ताला ज़रिया बनाएगा। एक इंटरेस्ट फ्री वर्ल्ड को हमने कायम किया, उस बात पर मैं आज भी कायम हूँ। इंशाअल्लाह मेरी जब तक रूह है कायम रहूँगी। इंशाअल्लाह हीरा ग्रुप जो है क़यामत के सुबह तक अल्लाह के फजल से जो है हीरा ग्रुप चलती रहेगी। और मैं आपको 4 बातें एक्सप्लेन करना चाहती हूँ कि आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जो वादा कंपनी ने किया है वो इंशाअल्लाह पूरा आपको होके रहेगा। अब कई लोगों का पेमेंट जो है अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट हुआ है। जो 20% तुम्हारे तकालीफ को देखकर मैंने जो स्टार्ट किया है, इमरजेंसी रिक्वायरमेंट, हेल्थ रिक्वायरमेंट, बहुत सारे रिक्वायरमेंट आए तो अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट किया। मगर जो लोग जो है जो कोर्ट में भी इंप्लीड हुए हैं, अब SFIO को भी भेजे हैं, CCS पे भी दिए हैं, कोर्टों में भी चल रहा है, वो लोग यहाँ तक आने की तकलीफ ना करें। आपको कोई भी इधर आके चीखने की, चिल्लाने की, गाली देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपने जहाँ पर गए ही वहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह आपको इंसाफ मिलेगी ज़रूर। आप हक पर हैं। तुम्हारे लिए भी मैंने कभी नहीं कहा कि मैं उनको पैसे नहीं दूंगी, मगर अचानक आ जाना, बगैर गेट पास के इधर खड़े हो जाना, कोई भी इस तरह के हरकतें करेंगे, कंपनी लीगल एक्शन लेने के लिए कभी पीछे नहीं होगी। जो भी लीगल एक्शन लेना है ज़रूर लेगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का आर्डर लेकर जो है कंपनी को ओपन किया गया है और कंपनी को बाकायदा सुप्रीम कोर्ट का आर्डर है कि स्टार्ट योर बिजनेस, तुम्हारा बिजनेस तुम करो तुम्हारे लोगों के साथ। अल्हम्दुलिल्लाह तो आज अल्लाह के फजल से सबसे पहले मुबारकबादी देती हूँ कि हमारा कुकटपल्ली हैदराबाद, जहाँ पर कंपनी का बेस है, वो माल भी हमारा शुरू हो गया। उसके बाद आंध्र प्रदेश तिरुपति का हमारा माल वहाँ भी स्टार्ट हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। अब इंशाअल्लाह मुंबई में हमारी बेलापुर ऑफिस भी ओपन हो गई। अब सेंट्रल ऑफिस भी अल्लाह के फजल से जो है हैदराबाद में अल्हम्दुलिल्लाह ओपन है। आपके लिए सारे दरवाजे खुल गए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, और हमारे लीगल टीम की मेहनत है और तुम्हारे सबके सपोर्टर्स की दुआ और तुम्हारा तड़पना, वो तुम्हारे रातों का रोना, तुम्हारे ऑडियोस वीडियो सब कुछ भी मैंने सुना है और सबको मैं मुबारकबादी पेश करती हूँ कि अल्लाह ने आपके लिए सारे दरवाजे अल्लाह के फजल से खोल दिया है। अब आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी नहीं। अब यहाँ पर काफ़ी लोग जो आए थे उन्होंने सवाल किया है, बहुत सारे 80% लोगों ने सवाल किया है, आपा जो डिसकंटिन्यू कर दिए अब क्या हम कंटिन्यू कर सकते हैं? तो जब आप डिसकंटिन्यू कर दिए थे तो सवाल की ज़रूरत ही नहीं थी। तो इंशाअल्लाह अब जो डिसकंटिन्यू करे उनका फिर से कंटिन्यू के लिए तो अभी कंपनी कुछ भी फिलहाल नहीं सोची है, वो डिसकंटिन्यू में ही रहेंगे। इंशाअल्लाह उनका जो भी पेमेंट दिया जाएगा, जो बैलेंस रहेगा वो उनको मिल जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह। जो कंटिन्यू है अल्हम्दुलिल्लाह उनको अल्लाह के फजल से जो है इंशाअल्लाह तिजारत में जो हिस्सा होना है वो हिस्सा भी मिलेगा। और आइंदा चलकर भी जो आप हमारा हीरा डिजिटल गोल्ड खरीदेंगे, जैसा मैं हर मीटिंग में बताई हूँ कि जैसे डिजिटल के बदल में फिजिकल काइन जैसे पहले से भी है, जैसे गोल्ड यूनिट कहते थे, वैसा आप परचेज करेंगे इंशाअल्लाह। मगर ये एक नए तरीके से पूरे वर्ल्ड को डिस्पैचिंग के लिए हमने 1 ग्राम, 5 ग्राम, 10 ग्राम और ½ किलो तक जो है इंशाअल्लाह लोगों के लिए अल्लाह के फजल से शुरू किया गया है। और मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ
کہ انشاءاللہ بہت سے جلد ہمارے گلف کنٹری کے آفیسز بھی انشاءاللہ اوپن ہو جائیں گے، اور الحمدللہ وہاں کے بھی ممبرز کے لیے سارے سروسز جو ہے آن ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ ابھی اللہ کے فضل سے ڈیٹا کا انتظار ہے، جیسا ڈیٹا مل جائے گا آپ کے جو بھی بینیفٹس ہیں، جو بھی بیلنس رکا ہوا ہے، جو بھی ہے، کیوں کہ وہ انشاءاللہ سٹارٹ ہو جائے گا آپ کا سب کچھ۔ کیوں رکا ہوا ہے کہ ڈیٹا جو ہے ہمارا کمپنی کا بیک بون ہے، اور اسی میں آپ سب کے ڈیٹیلز ہیں۔ آج میرے پاس ایک بیسک ڈیٹیل ہے کہ کون ہے، کہ اے بی جی ممبر میں پہچان سکتی ہوں، تم نے کتنا ڈالا ہے وہ بھی پہچان سکتی ہوں، مگر عائشہ بولیں گے تو عائشہ نام کے 50 عائشہ ہوتے ہیں، مگر کون سی عائشہ، اس کا آدھار کارڈ مجھے دیکھنا ہوگا، اس کا پین کارڈ مجھے دیکھنا ہوگا، اس کے سارے چیزیں دیکھ کے مجھے اپروو دینا ہوگا، ہاں ٹھیک ہے یہ ہماری کسٹمر ہے، پرفیکٹ ہے، اس نے اس کے ٹرانزیکشن، کبھی انہوں نے پیمنٹ لیا، کبھی نے فوڈ پروڈکٹ پرچیز کیا، کبھی ٹیکسٹائل پرچیز کیا، کبھی گولڈ کی جولری شاپوں میں جا کے پرچیز کیے، وہ سارے ٹرانزیکشن دیکھنے کے لیے مجھے ڈیٹا ریکوائرمنٹ ہوتا ہے۔ اور کچھ لوگ الحمدللہ جو پرانے ہی، ان کو ان کے پیمنٹ سے 10 اتنا مل چکا ہے، 2 اتنا مل چکا ہے، 3 اتنا مل چکا ہے، انشاءاللہ وہ صبر سے رہیں، مگر میں ان کے لیے بھی نہیں کہہ رہی ہوں کہ میں نہیں دوں گی، مگر فرسٹ پہلا جو ہے 18 اور 17 اور 16 والوں کو انشاءاللہ جو ادا کرنا ہے، کمپنی انشاءاللہ وہ ادا کرنے کی پوری کوشش کرے گی۔ میں پہلے بار بھی بتاتی ہوں، کمپنی کے پاس سورسز ہیں، کمپنی کے پاس سہولیات ہیں، آپ کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہ ہے۔ اور میرے ممبر کو، میرے ہیرا گروپ کے ممبر کو میں یہ کہتی ہوں کہ آپ کبھی آنکھوں میں پانی نہیں نکالنا۔ جب آپ آنکھوں میں پانی نکالتے ہیں، آپ آنکھوں سے آنسو ٹپکاتے ہیں جب آ کر، تو وہ آنسو مجھے رات میں سونے نہیں دیتے ہیں، مگر حالات ایسے ہیں کہ ہر طرف ہماری چیزیں، آج تک سپریم کورٹ کا آرڈر ہوا کہ ان کے 249 اکاؤنٹس کو ڈی فریز کرو، ہم آج بھی اس کے پیچھے گھوم رہے ہیں، یہ اسٹیٹ میں وہ اسٹیٹ میں ہمارے اکاؤنٹوں کو ڈی فریز کرو۔ سپریم کورٹ کا 2 بار 3 بار آرڈر ہو چکا ہے، اور آج بھی کئی جگہ پر ہمارے اکاؤنٹس ڈی فریز نہیں ہوئے، اور دوسرے کئی چیزیں لیگل جو ہے پرابلمز جو ہے بیچ میں آتے رہتے ہیں، اس کو کمپلیٹ کرنا ہے، مگر میں الحمدللہ رات اور دن آپ کے لیے کام کر رہی ہوں۔ انشاءاللہ آپ جب بھی آفس میں آئیں گے، آفس میں وزٹ کریں گے، ہو سکتا ہے 2 دن کے بعد مجھے ملنا پاسبل نہیں، مگر میرے سٹاف یہاں پر 10 بجے سے 7 بجے تک کام کرتے رہیں گے، مارنے کے لیے، گالی دینے کے لیے، ظلم کرنے کے لیے نہیں آنا، اور آپ اپنا کام کرنے کے لیے، اپنے پیسے کی حد تک کے لیے بات کرنے کے لیے آ سکتے ہو، آپ تجارت کے لیے آ سکتے ہو، ایس ٹی جی کے بارے میں معلومات کرنے کے لیے آ سکتے ہو، اور کیسے خریدنا ہے، کیسے سیل کرنا ہے، اس کے بارے میں ٹریننگ لینے کے لیے آ سکتے ہو انشاءاللہ۔ اب ہمارے پورے انڈیا میں ہر جگہ اس کے ٹریننگ پروگرام بھی ہوں گے، اور انشاءاللہ مجھے اللہ کی ذات کی سے امید ہے کہ 1 2 سال 3 سال میں ورلڈ کے ہر موبائل میں ہمارا ڈیجیٹل کائن ضرور سے ضرور ہوگا، اور ورلڈ کا ہر بچہ، ہر انسان جو ہے ڈیجیٹل گولڈ کو خریدے گا، کیونکہ گولڈ کبھی بھی ڈاؤن نہیں ہوتا، ہائی ہوتا ہے، اور اس میں بہت اچھے پروفٹس ہوتے ہیں۔ اللہ رب العالمین سب کو بھی جو ہے انشاءاللہ یہ کرے۔ اب جو لوگ پہلے ٹیکسٹائل میں اور فوڈیکس میں تھے، ان کو بھی میں انشاءاللہ گولڈ میں جو ہے بہت جلد، تھوڑا یہ فلو کم ہونے کے بعد میں کنورٹ کر کے آپ کے لیے جو ہے انشاءاللہ وہ مل جائے گا۔ آپ کی خوشی ہے، آپ چاہے آپ کی پراپرٹی اپنے موبائل میں رکھو، آپ کی جو یہ ہے گولڈ کائن کے روپ میں آپ کنورٹ کر لو، جولری میں کنورٹ کر لو، پیمنٹ میں کنورٹ کر لو۔ آنے کے بعد بھی کتنے لوگوں کو میں نے گولڈ سیٹلمنٹ نہیں کیا، الحمدللہ میں آج بھی کرنے کو ریڈی ہوں۔ آج جو حالات تھے، آپ یہاں کے منظریں دیکھ رہے تھے، کل کی بھی جو حالات ہے آپ دیکھ رہے تھے کہ اندر 300 لوگ آرام سے بیٹھے ہی، سارے لوگوں کو کام چل رہا ہے، اتنے کاؤنٹرز ہی کہ 1100 سٹاف بیٹھ سکتے ہیں، یہاں پر کام سارے لوگوں کو آرام سے چل رہا ہے۔ وہاں کچھ رینٹ کے لوگ آ کے آوازیں کر رہے تھے، جن کے پاس نہ کوئی گیٹ پاس تھا، نہ کوئی اے بی جی ممبر تھا، کچھ بھی نہیں تھا، تو اب آ کے پولیس کو ہینڈل کرنا پڑا۔ تو آگے بھی چل کر کوئی بھی انلیگل حرکتیں کر یہ نہیں سوچنا کہ ہم کامیاب ہو جائیں گے۔ آپ لیگل سے جو بھی ہو، ہم آپ کو ریسپیکٹ کریں گے، آپ کی عزت کریں گے۔ آپ ریئل میں ہمارے ممبر ہیں تو پھر آپ کو بغیر گیٹ پاس کے آنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، آپ کو تو گیٹ پاس مل رہا ہے۔ جب 300 لوگوں کو گیٹ پاس ملا ہے تو 20 لوگوں کو کیوں نہیں ملے گا؟ جب 300 لوگ اندر بیٹھ کر کام کر رہے ہیں تو 20 لوگ گیٹ کے پاس کھڑ کر چیخ رہے ہیں جن کے پاس گیٹ پاس نہیں ہے۔ اب ان کے سپورٹ میں کچھ پولیٹیکل لیڈرز، ان کے سپورٹ میں کچھ گندے نالیوں کے جیسے لوگ، سب لوگ ان کے ساتھ میں کھڑے ہوئے ہیں، اور وہ گالی گلوچ بھی کر رہے ہیں۔
تو آپ کو میں بتانا چاہتی ہوں سچائی کیا ہے۔ سچائی یہ ہے کہ انشاءاللہ ہیرا گروپ کے پاس آپ کو کبھی بھی ایک پیسے کا دھوکہ نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ میں کبھی بھی جو میرا وعدہ میرے جان سے بڑھ کر ہے، میں نے ہر ایجنسی کو یہ جواب دی ہے، آپ چاہے تو چیک کر لو کہ مجھے میرے لوگوں کا پیمنٹ کرنا ہے، فری کر دو، ہمارے پراپرٹیوں کو، ہمارے اکاؤنٹ کو، ہمارے پیمنٹس کو، سب کو فری کر دو، مجھے دینا ہے۔ مگر جتنے بھی اکاؤنٹ ڈی فریز ہوئے ہیں اس سے میں ابھی کام چلا رہی ہوں آپ کا، انشاءاللہ جیسے بھی ہوگا اللہ کے فضل سے بہت جلد سے جلد انشاءاللہ یہ ہو جائے گا۔ ابھی ڈیٹا بھی جیسے مل گیا ہم کو انشاءاللہ، تو ضرور سے ضرور بہت جلد ڈیٹا سینٹر بھی آن ہو جائے گا، جب آپ خود اپنی یوزر آئی ڈی سے جو ہے اس کو دیکھ سکتے ہو، فائنڈ کر سکتے ہو آپ کے پیمنٹس کو، سب کچھ بھی۔ تو جزاکم اللہ خیر، بہت لمبا ویڈیو ہو گیا، مگر آپ کو یہ باتیں سب آپ کو بتانا چاہتی تھی تاکہ آپ یہاں کے لوگ تو اپائنٹمنٹ لے رہے تھے، آ رہے تھے، سب کچھ پورے ورلڈ میں لوگ جو ہے دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہوا ہے، کیا چلا ہے، سننے کے لیے تیار ہیں۔ تو پھر کافی میسیجز آپ ایک ویڈیو اپڈیٹ دو، تو میں نے آج اپڈیٹ بھی دیا۔ جزاک اللہ خیر، آپ کے سپورٹ کے لیے، آپ کے پیار کے لیے۔ جیسا میں مہاراشٹر میں آئی تو مجھے لوگوں کا اتنا پیار ملا، آپ لوگ اس دن جب مجھے لوگ جو ہے مار دینے کی کوشش کر رہے تھے اور مجھے واپس کرانے کی کوشش کر رہے تھے، غلط طریقے سے واپس کرانے کی کوشش کر رہے تھے، اس وقت میں نے بھی اللہ کی ذات پر بھروسہ کر کے ہمت سے آگے بڑھی نہیں۔ میں میرے لوگوں کو چھوڑ کر، میرے ممبر کو چھوڑ کر کہیں بھی نہیں جاؤں گی، اور میں ان کو جواب دوں گی، ان کو ریپلے دوں گی، کمپنی کے حالات ان کے سامنے رکھوں گی، کیونکہ میرے ممبر جب 20 سال سے میرے ساتھ ہیں تو وہ مجھے ضرور سے ضرور سمجھیں گے انشاءاللہ۔ میں آج بھی اللہ کی ذات سے امید کرتی ہوں کہ آپ مجھے ضرور سے سمجھیں گے۔ ابھی آپ کے وہ 20% پیمنٹ کا الحمدللہ 2 دن سے سلسلہ سٹارٹ ہو گیا ہے، اور کافی لوگوں کے آج آڈیو سن کر بڑی خوشی ہوئی کہ آپا بڑی خوشی ہوئی، ہمیں پیمنٹ مل گیا۔ اتنا کوئی لیڈی تو رو رہی تھی کہ میں ابھی جا رہی ہوں کچھ گھر کے گروسری لانے کے لیے، الحمدللہ مجھے پیمنٹ ملا۔ کوئی عورت بول رہی تھی اب میں ان کو جا کے ٹریٹمنٹ کرا سکتی ہوں، تو مجھے بڑی خوشی ملی آپ کی باتیں سن کر۔ میں انشاءاللہ آپ کے لیے اپنے پورا جان لگا کر انشاءاللہ میں کوشش کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اللہ کے فضل و کرم سے آپ بھی دعائیں کریں، آپ کی دعائیں، آپ کا سپورٹ مجھے بہت ضروری ہے۔ آپ سب کے سپورٹ سے اللہ نے یہ دعا سے کامیابی کیا ہے۔ جتنے بھی لوگ ہیرا گروپ کے لیے محنت کیے ہیں، آج جو چراغیں جل رہے ہیں اللہ کے فضل سے، اس میں بھی وہ حصے دار ہیں، ہر ممبر کے چہرے کی مسکراہٹ میں وہ حصے دار ہیں اللہ کے فضل سے۔ اللہ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر و احسن الجزاء۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔